बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, जो डील की खबरें इमरान खान साहब को लेकर चल रही हैं उसमें थोड़ी सी क्लैरिटी ले आते हैं। इमरान खान साहब ने उसके हवाले से एक स्टेटमेंट दिया है। देखिए, कोई भी शख्स इमरान खान के पास डायरेक्ट डील लेकर नहीं गया, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एस्टेब्लिशमेंट के किसी मोहरे ने या डायरेक्टली एस्टेब्लिशमेंट ने किसी ने ऐसा रब्ता नहीं किया कि वो इमरान खान साहब से फलां डील करना चाहते हैं। हाँ, ये जरूर है, जितने भी लोग ये खबरें दे रहे हैं ना आपको कि इमरान खान को डील ऑफर की गई, उनको जाके बंदे मिले, बंदों ने इमरान खान को ये कहा, इमरान खान ने आगे से ये जवाब दिया, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। जो हुआ है वो मैं आपको बता देता हूं। एक्चुअली इमरान खान साहब के कुछ करीबी लोगों तक कुछ मालूमात पहुंचाई गई, और वो भी ऐसे लोगों के जरिए पहुंचाई गई जो बराह रास्त खुद उस डील को ना कर सकते हैं ना कुछ ऑफर कर सकते हैं। वो सिर्फ सुनी हुई बात को लाकर आगे पहुंचा सकते हैं, यानी जिसको मिडिल मैन कहते हैं। तो ये मिडिल मैन जो है ये पॉलिटिकल और एक्स एस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं, यानी पुराने लोग हैं। इन लोगों के जरिए से देखिए, पहले आपको याद होगा बुशरा बीबी ने कंफर्म भी किया था कि उनको भी कुछ ऑफर किया गया था, और उन्होंने ये कहा था कि बात करनी है तो जाके इमरान खान से बात करें। इसी तरह इमरान खान साहब के पास जो लेटेस्ट इंफॉर्मेशन गई है और जो सबसे लेटेस्ट चीज है जो इमरान खान साहब के सामने रखी गई है वो यही है कि जनाब 2 साल आप इस हुकूमत को चलने दें, हम सारे लोगों को आज़ाद कर देते हैं, आप भी बाहर आ जाएंगे, तो पॉलिटिक्स में ज़रा हाथ हल्का कर दें, ज़रा मुल्क को चलने दें, स्टेबल होने दें चीज़ों को। 2 साल के बाद फिर आप अपना जो एहतजाज करना है या जो आपने सियासत करनी है वो आप कर लें। इमरान खान साहब ने इसके ऊपर अब एक स्टेटमेंट दिया, पहले वो आप सुन लें। इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मैं पूरी कुर्बानी दूंगा, यानी ऐसा नहीं है कि मुझे बहुत जल्दी है, मैं अभी निकल के बाहर आ जाऊं या मुझे कोई डील करके मैं जेल से बाहर निकल आऊं। तो वो कह रहे हैं वो पूरी कुर्बानी दूंगा, आज सियासत से पीछे हो जाऊं, यानी एक मखसूस टाइम पीरियड के लिए ही सही, लेकिन आज सियासत से पीछे हो जाऊं तो सब ठीक हो जाएगा। मैं किसी की गुलामी नहीं करता, गुलामी से बेहतर मौत है। ये इमरान खान साहब ने जेल में मीडिया से गुफ्तगू की है। तो जो लेटेस्ट ऑफर इमरान खान साहब तक पहुंची जराए से, वो यही है कि खान साहब अगर आप इसके ऊपर आमादा हो जाएं, जरा थोड़ा सा आप कूल डाउन हो जाएं, चीज़ों को नरम कर दें और फिर चीज़ों को चलने दें, ये 2 साल हुकूमत गुजार ले, तो उसके बाद फिर। लेकिन इमरान खान साहब ने सियासत करनी है अपनी मर्जी से। वो अगर सियासत अपनी मर्जी की ना करनी होती तो 2022 में मई में उनको ये ऑफर आई थी, और इस ऑफर को एस्टेब्लिशमेंट भी कंफर्म करती है, सहाफ़ी भी कंफर्म करते हैं। इमरान खान साहब ये समझते थे कि तब भी उनको धोखा दिया जा रहा था। यानी मई में कहा गया था कि आप 10 दिन तक अपना धरना मौखर करें, अपनी लॉन्ग मार्च को आप रोक लें, तो हम इस बीच में जो है वो कोई रास्ता निकाल के आपको इलेक्शन की तरफ ले जाते हैं। लेकिन इमरान खान साहब उसको एक धोखा समझते थे और उन्हें लगता था कि उनका लॉन्ग मार्च रोका जाएगा और उसके बाद 10 दिन में कोई बंदोबस्त कर लिया जाएगा, और 10 दिन के बाद मौसम भी बहुत तेजी से बदल रहा है, मई के बाद जो है वो जून आ जाएगा, गर्मी ज्यादा होती चली जाएगी। तो ऐसी सूरत में इमरान खान साहब ने एतबार नहीं किया। एक्चुअली जो प्रॉब्लम था वो यही था कि ट्रस्ट का एक डेफिसिट था। बहरहाल इमरान खान साहब ने कहा और इनकार किया साहब, और ये आपको समझ आ रही है। एक्चुअली इमरान खान इस वक्त निजाम के मसल्स टेस्ट कर रहे हैं कि निजाम के अंदर कितनी जान बाकी है और वो इमरान खान को कितनी देर तक अंदर रख सकता है। इस वक्त जो मईशत की हालत है और जिस तरह मईशत दिन ब दिन नीचे जा रही है, जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट के ऊपर पाकिस्तान की पब्लिक का ट्रस्ट का एक डेफिसिट है, पाकिस्तान में जो एक बेचैनी है, नौजवान जिस तरह इस मुल्क को छोड़कर जा रहे हैं, रेमिटेंसेस कम हो रहे हैं, मईशत के मसाइल बढ़ने के साथ साथ महंगाई की शरह में इजाफा हो रहा है, तो पाकिस्तान के अंदर एक अदम एतमाद की कैफियत है। ऐसी सूरत हाल में हाउ इज इट पॉसिबल कि ज्यादा देर तक ये निजाम इमरान खान को जेल में रखकर बर्दाश्त करे। तो इमरान खान जो है वो निजाम के मसल्स टेस्ट कर रहे हैं, साथ में वो खुद भी टेस्ट हो रहे हैं, और वो ये देख रहे हैं कि ये सिस्टम कब तक कोलैप्स कर जाता है। दूसरी अहम खबर जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आई है, और ये एक बड़ी खबर है। खबर ये है कि जो लोग, ये उन लोगों के लिए खबर है जो लोग बहुत ज्यादा ताने दिया करते थे अदलिया को कि जनाब अदलिया को चाहिए खुद जाएं और जाके तौहीन अदालत लगाए इनके ऊपर, जो अदलिया के सामने आता है उस पर तौहीन अदालत लगाए, उनके खिलाफ कार्रवाई करें, उनको पकड़े। ये क्या बात हुई कि खत लिख दिया, तो बड़े ताने दिए गए अदलिया को। तो उनके लिए एक अच्छी खबर है। एक तो ये है कि हाई कोर्ट ने तौहीन अदालत के नोटिस जारी किए, इससे पहले 2 एजेंसियों को और एक और इदारे को, यानी पीटीए को जारी किया।
IB کو جاری کیا اور اس کے ساتھ ساتھ FIA کو جاری کیا. اب جج کے خلاف سوشل میڈیا مہم پر توہین عدالت کی کارروائی کا فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے. اب جج بابر ستار صاحب کے حوالے سے یہ خبر ہے، اور خبر یہ کہہ رہی ہے جو میرے سامنے ہے، جسٹس بابر ستار سے متعلق جو منفی مہم چلائی گئی سوشل میڈیا پر، اس پہ توہین عدالت کی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. اور ذرائع نے کہا ہے کہ جسٹس بابر ستار کے خط کو توہین عدالت کیس میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا، جس کی سماعت کے لیے کل بینچ تشکیل دیے جانے کا امکان ہے. جسٹس بابر ستار نے سوشل میڈیا مہم پر چیف جسٹس عامر فاروق کو خط لکھا تھا، اور اب توہین عدالت لگے گی ان لوگوں پہ جن لوگوں نے ان کے پرسنل ڈاکومنٹ، جج صاحب کی فیملی کے پرسنل ڈاکومنٹ، یہ ساری چیزیں اٹھا کر سوشل میڈیا کے اوپر ڈال دی، یہ سوچے بغیر کہ وہ ہائی کورٹ کے ایک معزز جج ہیں، اور باقاعدہ سکروٹنی کے بعد، تمام عمل سے گزرنے کے بعد ان کو ہائی کورٹ کا جج لگایا گیا ہے، اور ان کے کردار پہ اور ان کی فیملی کے کردار کے اوپر کیچڑ اچھالا گیا. تو اس پہ اب توہین عدالت کی کارروائی ہوگی. اب ان صحافیوں پہ اور ان دانشوروں پہ اور ان سیاستدانوں پہ کارروائی ہوگی جو بڑے خوش تھے جب عمران خان صاحب نے صرف ایک جج زیبا کا نام لیا تھا اور وارن کیا تھا، تو اس وقت عمران خان پہ کارروائی چل رہی تھی تو وہ بڑے خوش تھے، بگلے بجا رہے تھے. اب انہوں نے تو ساری لمٹ ہی کراس کر دی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ اب وہ کیسے آ کر عدالت میں فیس کرتے ہیں توہین عدالت کی کارروائی کو. ماہر قانون شہباز کھوسا کا کہنا ہے کہ ہائی کورٹ کا فیصلہ خوشائند ہے، عدالت کے بعد اختیارات ہیں جس کے مطابق کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے. اور جو جج صاحب کی ذاتی زندگی کے حوالے سے جو پروپیگنڈا کیا گیا وہ انتہائی غلط تھا، اور مٹیریل کہاں سے اپلوڈ ہوا FIA ونگ ٹریس کر سکتا ہے، اور اب FIA بھی ایک پرابلم میں آ جائے گی، ان کو یہ ٹریس کر کے سارا ریکارڈ دینا پڑے گا، اور ان صحافیوں کو اور ان لوگوں کو بتانا پڑے گا کہ یہ جو حساس ڈیٹا ہے، یہ جج صاحب سے ریلیٹڈ ڈاکومنٹ جو گورنمنٹ کے پاس ہو سکتے ہیں یا اداروں کے پاس ہو سکتے ہیں، وہ ان کے ہاتھ کیسے لگے، انہیں بتانا پڑے گا. آپ کو یاد ہوگا تھوڑا سا پہلے ایک ریٹائرڈ جنرل قمر جاوید باجوہ، ان کے ڈاکومنٹ جو ہے وہ ایک صحافی کے ہاتھ لگے اور انہوں نے ایک خبر دی تھی، اور اس کے بعد یہاں پہ گرفتاریاں بھی ہو گئیں اور بڑی سختی بھی ہوئی. اب دیکھتے ہیں کہ نجی نوعیت کے جو ڈاکومنٹ ہیں اور اس کے بعد جو پروپیگنڈا ہے، اس کے اوپر کیسے کوئی جواب دیتا ہے اور کس طریقے سے یہ معاملہ آگے بڑھتا ہے. ناظرین، ایک اور بڑی خبر یہ ہے، اور اس کے اوپر بڑا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پاکستان تحریک انصاف کا جو وفد ہے وہ ملا ہے امریکی سفیر سے. امریکی سفیر جو ہے وہ ڈونلڈ بلوم، وہ آیا اور اس کی ملاقات ہوئی وفد کے ساتھ. اس میں عمر ایوب صاحب موجود تھے، چیئرمین موجود تھے، اسد کیسر موجود تھے، اور سیکرٹری انفارمیشن موجود تھے پارٹی کے. تو ان لوگوں نے ملاقات کی ہے. اب اس کے اوپر واویلا یہ کیا جا رہا ہے کہ امریکہ نے تو رجیم چینج آپریشن کروایا تھا، تو آپ ان کے سفیر سے کیوں ملاقات کر رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.